खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और पुरफजल जलाली नाम में आप सब की सलामती हो। मेरा नाम पास्टर वसीम है और मैं यूहन्नाबाद ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च बतौर पादरी खिदमत कर रहा हूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च मिनिस्ट्री चेयरमैन साहब पीटर चार्ल्स साहब का और फाउंडर पादरी तारिक रहमत साहब का, जिन्होंने ये ग्रेस बाइबल फेलोशिप इस चैनल का आगाज़ किया है। और आज उनकी वसासत से आज मैं खुदा के कलाम की खिदमत इस चैनल के थ्रू कर रहा हूँ। और आज हम जिस मज़मून पर बात करेंगे वो है हमारे दिल के रवैये। मेरे अजीज़ों, दिल लाइलाज और हिलेबाज है, इसलिए आज हम सीखेंगे कलाम खुदा में से कि हमारे दिल के रवैये जो हैं वो कैसे हैं। आए मेरे साथ देखिए कलाम मुक़द्दस में से मत्ती रसूल की अंजील उसका 23 बाब और उसकी पहली 7 आयत हम तलावत करेंगे। कलाम खुदा में यूँ मरकूम है, उस वक्त यीशु ने भीड़ से और अपने शागिर्दों से ये बातें की कि फ़की और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं, बस जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनके से काम ना करो, क्योंकि वो कहते हैं और करते नहीं। वो ऐसे भारी बोझ जिनको उठाना मुश्किल है बांध कर लोगों के कंधों पर रखते हैं, मगर आप उनको अपनी उंगली से भी हिलाना नहीं चाहते। वो अपने सब काम लोगों को दिखाने को करते हैं, क्योंकि वो अपने तावीज़ बड़े बनाते और अपनी पोशाक के किनारे चौड़े रखते हैं और ज़ियाफ़तों में सदर नशीनी और इबादत खानों में आला दर्जे की कुर्सियाँ। खुदा इस कलाम के वसीला से हमें बरकत दे। बहनों भाइयों, दिल का रवैया बहुत अहम है। तसव्वुर करें, बतौर शौहर आपने अपनी शादी की सालगिरह पर अपनी बीवी के लिए एक गिफ्ट खरीदा है और उस गिफ्ट को लेकर आप जब घर जाते हैं तो अपनी मिसेस से जाकर तोहफा उसे देते हुए आप उससे कहते हैं कि आज तेरे लिए इस गिफ्ट को, इस तोहफे को खरीदने के लिए मुझे बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा और हर साल जब भी ये सालगिरह का गिफ्ट खरीदना होता है मुझे कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मेरे अजीजों, अगर बतौर शौहर उस गिफ्ट को वो बेड पर रखते हुए, फेंकते हुए, वो अपनी बीवी के साथ इस तरह का रवैया रखते हुए उस गिफ्ट को फेंक कर, तो क्या उसकी बीवी इस रवैये से जो उसके शौहर का है, क्या उससे खुश होगी? खुदा के साथ अपने रिश्ता में बिल्कुल इसी असूल का इतलाक होता है। फरीसी मूसा की शरीयत पर बड़ी एहतियात से अमल पैरा होते थे, लेकिन बहुत सी अहम बातों को छोड़ जाते थे। इस हवाला के अंदर हमने देखा कि वो शरीयत पर इसलिए अमल करते थे ताकि लोग उन्हें बड़े ख़ास लोग समझें। वो चाहते थे कि वो बड़े रूहानी लोग माने जाएं या लोग उनको बड़े रूहानी समझें। मेरे अजीज़ों, मत्ती 23 बाब में खुदावंद यीशु मसीह ने फरीसियों को बहुत दफ़ा मलामत की, क्योंकि खुदा और उसकी शरीयत के ताल्लुक से उनका रवैया दुरुस्त नहीं था। फरीसी चाहते थे कि दूसरे ये समझें कि वो बड़े मजहबी लोग हैं, वो इबादत खानों में आला दर्जे का मुकाम चाहते थे। उनके लिए इससे ज़्यादा और कोई खुशी ना थी कि वो पुराना अहदनामा की शरीयत के लिए वक्फ और मखसूस थे। वो खुदा से ज़्यादा अपनी इज़्ज़त अफजाई चाहते थे। वो खुदा से ज़्यादा अपने आप को प्रमोट करते थे और अपना आप पेश करते थे। शरीयत तो
ایک طرح ان کی خود نمائی پیش کرتی تھی یا ان کی خود نمائی کا ایک وسیلہ تھی۔ ان کے تکبر کے باعث خدا ان کی فرمانبرداری کو قبول نہیں کرتا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے فریسیوں کو اس پیالہ سے تشبیہ دی جو باہر سے تو صاف ستھرا اندر سے گندا ہو۔ اگر آپ کا کوئی دوست آپ کو ایسے پیالے میں پانی دے تو کیا آپ اس کو پینا پسند کریں گے؟ کیا آپ اس میں اپنی عزت سمجھیں گے؟ خداوند یسوع نے فریسیوں کو سفیدی پھری قبروں کی مانند یا قبروں سے تشبیہ دی ہے۔ باہر سے تو وہ بہت خوبصورت ہمیں دکھنے میں نظر آتی ہیں، لیکن اندر سے وہ گندی، ناپاک اور غلاظت سے بھری ہوتی ہیں۔ خدا کی خدمت کرتے ہیں ان کا مقصد اپنی عزت اور اپنا مقام، اپنا رتبہ بلند کرنا ہے۔ خدا نے ان کے رویے کے باعث ان کی عبادت اور ریاضت کو قبول نہ کیا۔ جب سیموئیل نبی اسرائیل کے لیے ایک نئے بادشاہ کی تلاش میں تھا تو ایسے نوجوان اس کے سامنے آ رہے تھے جو بڑے قد آور اور خوبصورت تھے۔ خدا نے سیموئیل کو اس دن ایک بہت اہم بات بتائی۔ آپ اس بات کو دیکھنا چاہتے ہیں، اس ریفرنس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو پہلا سیموئیل اس کا 16 باب 7 آیت میں لکھا ہے، پھر خداوند نے سیموئیل سے کہا کہ تو اس کے چہرے اور اس کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ، اس لیے کہ میں نے اسے ناپسند کیا ہے، کیونکہ خداوند انسان کی مانند نظر نہیں کرتا، اس لیے کہ انسان ظاہری صورت دیکھتا ہے پر خداوند دل پر نظر کرتا ہے۔ بظاہر جو کچھ ہم کرتے ہیں اس سے کہیں بڑھ کر خدا ہمارے دل کے رویے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ خدا ہمارے دل پر نظر کرتا ہے۔ ہم جو کچھ کر رہے ہیں کیا ہم اسے دل سے کر رہے ہیں یا پھر صرف دکھاوے کے لیے؟ جس طرح ہم متی 6 باب کے اندر بھی دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی خدا کہتا ہے کہ ریاکاروں کی طرح کام نہ کرو، کیونکہ جو دکھاوے کا کام کرتے ہیں وہ اپنا اجر پا چکے۔ میرا عزیزو، پہلا تموتھیوس 6 باب 3 سے 5 آیت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں مقدس پولس رسول نے تموتھیوس کو ان استادوں کے بارے میں آگاہ کیا جو مالی نفع کے خیال سے تعلیم دیتے تھے، جبکہ کسی اور جگہ پر بھی، ایک اور جگہ پر بھی پولس رسول اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ مسیحی کارکنوں کو ان کی خدمات اور کاموں کا معاوضہ دیا جانا چاہیے۔ اگر روپیہ پیسہ ہی ہماری خدمت اور کام سے ہماری عزت کر رہے ہیں جو ان کی شان کے شایع ہے۔ میرے عزیزو، یہاں پر مقدس پولس رسول بھی ہمیں اس بات کی نصیحت کرتے ہیں کہ ہم بہت سارے کام جو ہیں وہ صرف دکھاوے اور لالچ کے تحت کرتے ہیں۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے جو کچھ کرنا ہے اسے اپنے پورے دل سے، پوری سمجھ سے، پوری عقل کے ساتھ خدا کے کام کی منادی کرنا ہے۔ خدا کے کام میں ہمیں بڑھنا ہے تاکہ ہم خدا کے دل کے موافق بن سکے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہمیں برکت دے۔ گریس بائبل فیلوشپ چرچ کے یوٹیوب چینل، انسٹاگرام اور فیس بک کو فالو کریں تاکہ جو کلام کی خدمت اس چینل کے تھرو کی جا رہی ہے آپ اس سے فیض یاب ہوں، برکت کو حاصل کریں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ گریس بائبل فیلوشپ چرچ اور اس چینل کے لیے دعا کریں تاکہ خدا اس چینل کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیوں تک خدا کے کلام کو پہنچا سکے۔ آمین۔